बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे यकीन है कि ये आपका ईमान ताज़ा कर देगी, आपका यकीन, आपका तवक्कुल सूरह यूसुफ पढ़ने पर बढ़ा देगी और आप इसको पढ़े बगैर नहीं रह पाएंगे। आप भी इसको एक बार ज़रूर आजमाएंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करूंगी और ये वीडियो आपकी मोटिवेशन को बूस्ट कर देगी इंशाल्लाह। तो हमारी एक सिस्टर हैं जो कुछ यूँ कहती हैं कि अभी मैंने कल सूरह यूसुफ की वीडियो देखने के बाद सूरह यूसुफ की मन्नत मान ली। मेरी अमाउंट पिछले 7 साल से एक जगह पे फंसी हुई थी। मैंने बहुत कोशिश की कि मेरे किसी तरह से पैसे निकल आए, लेकिन मेरा मसला हल नहीं हुआ। और वो कहती हैं कि अभी मैं इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी कि पैसे मेरे अपने भी नहीं थे, किसी और शख्स के थे, जिसकी वजह से मेरे पे कर्जा चढ़ गया था। मैंने बहुत कोशिश करने के बाद बहुत सारे वज़ाइफ किए, लेकिन मेरी ज़िंदगी में कोई चेंजेस नहीं आए। मेरा मसला हल ही नहीं हो रहा था। लेकिन इस वजीफे ने मेरी ज़िंदगी में ऐसा मोजज़ा किया कि मैं खुद हैरान हूँ। अभी तक के मेरे पैसे निकल आए हैं, मेरा कर्जा उतर गया है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह एक और हमारी सिस्टर कहती हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे खूबसूरत बेटे से नवाजा है, 2 बेटियों के बाद। जैसे ही मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मैंने उसी टाइम से सूरह मुहम्मद और सूरह यूसुफ की तिलावत स्टार्ट कर दी और मैंने किसी भी दिन को स्किप किए बगैर अपने बेटे की पैदाइश तक सूरह यूसुफ और सूरह मोहम्मद की तिलावत की और अल्लाह ताला ने मुझे खूबसूरत बेटे से नवाजा। और मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी यही मेंशन किया था कि जिन जिन मेरी बहनों की हाजत है कि अल्लाह ताला उन्हें खूबसूरत बेटे से नवाजे, वो सूरह यूसुफ और सूरह मोहम्मद को थाम ले। ये सूरह आपकी ज़िंदगी को मोजिज़ात से भर देंगी, आपकी डिलीवरी में भी आसानियाँ पैदा करेंगी और इंशाल्लाह इन सूरह की बरकत से अल्लाह ताला आपको बेटा अता करेगा। और यकीन करें कि आपकी दुआ कबूल होगी। आप अल्लाह से बस यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ इस सूरह के ज़रिए मांगना शुरू कर दें तो इंशाल्लाह अल्लाह के साथ आपको बेटों से नवाजेगी। ये मोजज़ा तो मैंने खुद अपनी सिस्टर की ज़िंदगी में देखा है कि अल्लाह की ज़ात ने उन्हें जुड़वा बेटों की खुशखबरी अता की है। तो क्या आपकी ज़िंदगी में मोजज़ा नहीं हो सकता? बस आपने यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ इन सूरह को पढ़ना है। और जो मेरी बहनें रिश्तों के लिए परेशान है, उनकी रिश्तों की रुकावटें दूर नहीं हो रही, उनकी मुश्किलात आसान नहीं हो रही, वो बहुत कोशिश कर रही हैं, लोग देखने भी आते हैं लेकिन बाद में जवाब नहीं देते, तो सूरह यूसुफ आपके लिए बहुत ही मुफीद है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती की बरकत से अल्लाह ताला आपके हुस्न में भी निखार पैदा करता है और आपके लिए रिश्तों के दरवाजे खोल देता है। तो बस आपने मेरी सिस्टर्स इसको यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ पढ़ना है और जो तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी आपने उस तरीके के साथ पढ़ना है और किसी भी डे को स्किप नहीं करना। और इस सूरह को पढ़ने का तीसरा बड़ा बेनिफिट ये होगा कि ये सूरह आपको हासिदों से, बद नज़र के शर से महफूज रखती है। और क्या आपने कभी गौर किया है कि सूरह यूसुफ हमें क्या सिखाती है? सूरह यूसुफ से हमें ये सबक मिलता है कि इज्जत देना अल्लाह की ज़ात के हाथ में है। अगर कोई शख्स अल्लाह ताला पर तवक्कुल कर लेता है, अल्लाह ताला पर भरोसा कर लेता है, तो फिर अगर उसे अंधे कुएं में भी लटका दिया जाए तो अल्लाह की ज़ात इस चीज़ पे कादिर है कि उसको वहाँ से निकाल के तख्त पे बिठा देती है। तो जब आप अल्लाह ताला से यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ मांगते हैं तो यकीन करें कि आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात ही मोजज़ात होते हैं, आपकी दुआएं कबूल होती हैं। और इस सूरह को पढ़ने का चौथा बेनिफिट ये है कि ये सूरह आपको आपका खोया हुआ मकाम वापस दिला देती है। इस सूरह को पढ़ने से बीमारों को शिफा मिलती है, परेशानियां आसानियों में बदल जाती हैं और ये सूरह हमारी जिंदगी के गमों को खुशियों में बदल देती है। और इस सूरह को पढ़ने से हमें सब्र की ताकत का अंदाजा होता है। जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सब्र किया, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और जुलेखा के शोहर ने सब्र किया। और इस सूरह को पढ़ने से अल्लाह ताला रिस्क के नए दरवाजे खोल देते हैं, बेरोजगारी दूर हो जाती है और रोजी में बरकत होती है, कर्जों से निजात मिलती है। और ये सूरह दिल को सुकून और इत्मीनान बख्शती है और हर किस्म के खौफ, डर और बेचैनी खत्म कर देती है। तो आपने यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ इस सूरह को पढ़ना है और आपने इसको पढ़ना इस तरह है कि आपने सूरह यूसुफ की मन्नत मान लेनी है और आपने नियत कर लेनी है कि या अल्लाह, जैसे तूने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंधेरों से निकाल के इज्जत दी, वैसे ही तू मेरी हाजात को पूरा कर दे, मेरी मुश्किलात को दूर कर दे, मेरी बे औलादी को ख़त्म कर दे, मुझे औलादे नूरीना से नवाज दे, मेरी शादी में जो रुकावटें हैं उसको दूर कर दे। तो इस तरह आपने नियत
کرنی ہے اور پھر آپ نے سورہ یوسف کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اور میں آپ سب کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ آپ 21 ڈیز کی منت مان لیں۔ 21 ڈیز کے لیے سورہ یوسف کو ایک دن بھی اسکپ کیے بغیر پڑھیں۔ آپ نے اس کو فجر میں یا پھر آپ نے اس کو عشاء میں پڑھنا ہے۔ اب پہلے دن آپ اگر اس کو عشاء میں پڑھ رہے ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ اس کو عشاء میں پڑھیں، لیکن اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ کسی دن آپ عشاء میں نہیں پڑھ پاتے تو آپ نے پھر اس کو فجر میں پڑھ لینا ہے، لیکن آپ نے اس کو اسکپ نہیں کرنا۔ اور آپ نے اس کو اس طرح پڑھنا ہے کہ آپ نے جب بھی سورہ یوسف کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے تو اس کے اول آخر میں آپ نے تاک اداد میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوگا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دعا کریں گے، اور اس چیز کا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پابند کر دی ہے کہ جو شخص آپ پر درود بھیجتا ہے، آپ پر دعائیں بھیجتا ہے، آپ بھی انہی الفاظ میں یا ان سے بہترین الفاظ میں دعا کریں۔ تو سوچے ذرا، جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے حق میں دعا کر دی تو کیسے وہ دعائیں قبول نہیں ہوں گی، کیسے اللہ کے ساتھ ان دعاؤں کو قبول نہیں کریں گی۔ تو آپ نے تاک اداد میں درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اور پھر آپ نے سورہ یوسف کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اب آپ نے اس کو جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش نہیں کرنی، آپ نے اس کو آرام کے ساتھ، تسلی کے ساتھ، غور سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے قرآن کو خوبصورت آواز میں پڑھو، کیونکہ خوبصورت آواز سے قرآن کا حسن بڑھ جاتا ہے۔ تو آپ نے بھی اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اور پھر جب دعا کرنی ہے تو آپ نے دعا میں اس چیز کو ضرور مینشن کرنا ہے کہ یا اللہ، جیسے آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے غموں کو دور کر دیا، حضرت یعقوب علیہ السلام کے غموں کو دور کر دیا، اسی طرح مجھے بھی پریشانیوں سے، مشکلات سے نکال دے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سارا دن میں استغفار اور درود پاک کثرت کرنی ہے۔ استغفار کو ایٹ لیسٹ آپ ڈیلی 7000 ٹائم لازمی کیا کریں، اور ساتھ ساتھ آپ درود پاک پڑھا کریں۔ اب اس میں آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ جتنی بار درود پاک پڑھیں گے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے حق میں اتنی بار دعا کریں گے، اور ایک بار درود پڑھنے سے ہمارے اوپر اللہ کی 10 رحمتیں ہوتی ہیں، ہمارے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، ہمارے 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو آپ نے درود کو کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے، اور جب آپ سورہ یوسف پڑھیں تو آپ نے نیت صاف رکھنی ہے، اور آپ کو اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ اس سورہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری زندگی کو بدل دیں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کو بدل دیا، ان کو کنویں سے نکال کے مصر کا وزیر بنا دیا۔ تو آپ نے بھی اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ مانگنا ہے۔ اور لاسٹ میں بھی آپ نے سورہ یوسف کو کمپلیٹ کرنے سے پہلے دعا کرنی ہے، اور پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور آپ سب نے اس طرح 21 ڈیز کے لیے کرنا ہے، اور پھر اپنے ایکسپیرینس میرے ساتھ ضرور شیئر کرنے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو بھی دور کر دیں گے، آپ کی حاجات کو پورا کر دیں گے، آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کر دیں گے انشاءاللہ۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ صدیق جنگ، اشا قریشی، افشا شام، محمد، سعدیہ ظہور، مہرین، جمیلہ، امن، افرین خان، نرگس سلطانہ، آسیہ، فرقیت، ریاض، فرحان خان، طیب، شاہدہ پروین، سمینہ، سعدیہ انم، نازیہ بانو، فاطمہ عباسی ولاگز، خورشیدہ بیگم، نیر شہزاد، محمد نسیم، حفیظہ، اسما خٹک، شمشاد علی، طاہرہ کوکر، قاسم، محمد نصیب، سمرین، ماہرہ، مصباح لطیف، ارسلان، فرحین سیف، ہمنا احمد، فاطمہ کڈز کلیکشن، خاتون وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ اشرف، ابوبکر رحمان، فاطمہ، شاہدہ بیگم، داؤدوان، مائلہ، ہاشم حیدر، حفصہ خان۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے، جو اس کے لیے پریشان ہے اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک انہیں اولاد نورینہ سے نوازیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔